Bismillahirrahmanirrahim. My name is Usama bin Khalid. I am from C section and my registration number is FA16BEE113. Topic of my presentation is poverty in Pakistan. Mainly I will discuss the definition of poverty, causes and stats, the solution of this problem, and at the end I will play a short documentary. विकिपीडिया के मुताबिक किसी शख्स के पास ज़रूरियात के लिए खातिर-ख्वाह माल या आमदनी का न होना गुर्बत कहलाता है। गुर्बत में माशरती, माशी और सियासी अनासर शामिल हो सकते हैं। गुर्बत बुनियादी ज़ाती ज़रूरियात जैसे खाना, लिबास और पनाहगाह को पूरा करने के लिए ज़रूरी वसाइल की मुकम्मल कमी है। जिस हद से मुतलक गुर्बत की तारीफ की जाती है वो शख्स के मुस्तकिल महल वकूअ से हर वक्त एक ही होता है। पाकिस्तान एक गरीब और तरक्की पजीर मुल्क है। इसकी ज़्यादातर आबादी मुकम्मल तौर पर मनफी हालात में रहती है। कुछ इत्तलाआत से इंकशाफ हुआ है कि पाकिस्तान की 40% से ज़्यादा आबादी गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजार रही है। कसीर जहती गुर्बत से मुतल्लिक़ पाकिस्तान की पहली सरकारी रिपोर्ट के अदाद-ओ-शुमार में 10 में से 4 पाकिस्तानी शदीद गुर्बत में ज़िंदगी गुजार रहे हैं और बलूचिस्तान की आबादी सूबों में बदतरीन है। अगर हम तरतीबवार गुर्बत की वजूहात के बारे में देखें तो सबसे पहले हम आबादी के होशरबा इजाफे का सामना करते हैं। कमाने के लिए हाथों से ज़्यादा खाने के लिए मुंह हैं। लोगों की आमदनी महदूद है। वो एक बड़े कुंबे की देखभाल करने के मुहतमिल नहीं हैं। वो सख्त मेहनत करते हैं और इसके नतीजे में वो बीमार पड़ जाते हैं और फिर मर भी जाते हैं। फिर इनकी मौत के बाद इनकी बीवी अपने बच्चों की परवरिश के लिए गांव, खेतों या शहर घरों वगैरह में काम करती है। गुर्बत का ये सिलसिला यूं ही चलता रहता है। पाकिस्तान में गुर्बत की असल वजह वसाइल और आबादी में इजाफे का फ़र्क है। दूसरी बात यह कि पाकिस्तान में ज़्यादातर लोग अनपढ़ हैं। वो जानकारी का कम इल्म रखने वाली मिलों और फैक्ट्रियों में पैसा कमाने के बेहतर तरीकों से लाइल्म हैं। वो मिलों और कारखानों में पैदावार में इजाफा नहीं कर सकते। जदीद मशीनरी ज़्यादातर कंप्यूटराइज्ड है। एक अनपढ़ शख्स कंप्यूटर को समझने और चलाने का काम नहीं कर सकता। नतीजा यह है कि उसकी ज़िंदगी के आखिरी दिन तक वो मेहनत मजदूरी में ही मशगूल रहता है। तीसरा ये कि हमारा माशी निज़ाम जागीरदारी पर मबनी है। एक बड़ा मकान मालिक छोटे किसानों और मजदूरों को अपना सियासी गुलाम बनाए रखता है। चौथा, पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ माशरती, सकाफती और माशी इंसाफ की किसी भी सूरत मौजूद नहीं है। पाकिस्तान में अमीर लोग अमीर तर होते जा रहे हैं जबकि गरीब गरीब तर होता जा रहा है। अमीर और गरीब के माबैन माशी सकाफत माशरे के बहुत सारे हिस्सों को खा चुका है। पाकिस्तान में गुर्बत का वजूद सरकारी और सरकारी शोबे में मुलाजमतों की कमी की वजह से भी है। हमारे हुक्मरान ज़िम्मेदार हैं, सरशार और मिशनरी नहीं। वो मुल्क में नए डैमों, सनतों और सड़कों का जाल बिछाने में बुरी तरह नाकाम रहे हैं जिसकी वजह से नौकरियों की कमी की वजह से अवाम गरीब से गरीब तर होती जा रही है। गुर्बत से छुटकारा पाने के लिए हमें क्या करना चाहिए? गुर्बत से छुटकारा पाने के लिए हमें इंडस्ट्रियलाइजेशन को प्रमोट करना चाहिए। ट्रेडिशनल एग्रीकल्चर को रिप्लेस करना चाहिए। नए जदीद साइंसी आलात लाने चाहिए अपनी पैदावार को बढ़ाने के लिए। और सबसे ख़ास ये कि बराबरी और इंसाफ को कायम करना होगा अपने माशरे में जिससे लोगों का सेल्फ कॉन्फिडेंस बहाल हो। इसके अलावा हमें इस बात का ख़ास ख्याल रखना पड़ेगा कि जो भी हमारे ज़राए हैं, जो रिसोर्सेज हैं, उनकी इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो। ये ना हो कि जो अमीर है वो अमीर ही होता जाए और जो गरीब है वो गरीब ही रह जाए। बंदर बांट का कानून नहीं होना चाहिए। इसके अलावा मेरिट शुड बी द अपशूट स्ट्रेटजी इन ऑल वॉक्स ऑफ लाइफ। हर चीज़ मेरिट पे होनी चाहिए। अगर किसी को नौकरी मिलती है तो वो भी मेरिट पे मिले,
یہ نہ ہو کہ اگر کوئی بچہ ساری زندگی محنت کر کے پڑھتا رہا ہے اور ایک سفارشی اس کا حق کھا جائے. And at the end of the day, we should eliminate the discriminatory policies. ان سب باتوں پر عمل کر کے انشاءاللہ ایک نہ ایک دن ہم غربت سے ضرور اپنا پیچھا چھڑا لیں گے. گندم امیر شہر کی ہوتی رہی خراب، بچے مگر غریب کے فاقوں سے مر گئے. پاکستان کی تاریخ کی اگر بات کریں تو 1947 سے لے کر 2020 تک پاکستان کی تاریخ میں تقریباً 10 سے زائد حکومتیں آئیں. ان سب نے اپنی پالیسیز کے تحت پاکستان کو بہتر بنانے کی کوشش کی، اس کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کی، جس کے اندر پانی، بجلی، روزگار اور تعلیم کا مسئلہ ہے. ان تمام مسائل کے درمیان ایک مسئلہ غریبی بھی ہے. یہ وہ مسئلہ ہے جس کو 1947 سے لے کر 2020 تک انفارچونیٹلی حل نہیں کیا جا سکا. عام زندگی کے اندر جو عام شہری ہوتے ہیں وہ اپنی روزمرہ کی زندگی میں اسی غریبی کے مسئلے سے لڑتے ہیں، جھگڑتے ہیں، اور کبھی کبھار یہ لڑائی جان لیوا بھی ثابت ہوتی ہے. اگر ہم پاکستان کے آنے والے وقت کی بات کریں اور مستقبل میں کچھ گولز اور کچھ رولز کے مطابق کام کریں تو 2025 اور 2030 تک واضح طور پر غربت کی شرح میں کمی دیکھی جا سکتی ہے. یہ ابراہیم ہے، محمد ابراہیم. اس کی عمر 60 سال ہے اور یہ تقریباً 30 سال سے ٹیکسی چلا رہا ہے. ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں. میں غریب ہوں. میں کراچی میں ڈرائیوری کرتا ہوں. 15-20 سال میرے کو ہے کراچی میں ڈرائیوری. 4,500 تنخواہ سے میں شروع ہوں. میرے بچے جو ہے، میرے گھر کے جو لوگ ہیں وہ 8-9 بندے ہیں، جو میں ایک کمانے والا بندہ ہوں جو ان کو دیتا ہوں. اللہ دیتا اگر میں ان کو کما کے کھلاتا ہوں. اور میں ابھی جو میری تنخواہ ہے 4,500 سے بڑھ کے میری 20,000 تک ہے تنخواہ. بھی میں 20,000 پر گزارا نہیں ہوتا ہے. 15-20 ہزار میں کوئی گزارا نہیں ہوتا ہے. بڑی مشکل سے میری زندگی گزرتی ہے اور بیماریاں بڑی ہیں بچوں کی. پاکستان میں غریب کا کوئی ویلیو نہیں ہے. غریب بندہ جو ہے نا اپنے بچوں کو، اپنے آپ کو خوش نہیں رکھ سکتا ہے. ابھی جو میں بڑی مشکل سے میرا وقت گزرتا ہے اور نیند بھی پوری طرح سے نہیں آتی ہے تو بھائی پیچھے کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے. میری مشکل سے میں گزارا کر رہا ہوں. پاکستان میں غربت کی شرح 55% سے 39% تک پہنچ گئی ہے، لیکن اگر گہرائی میں دیکھا جائے تو سندھ میں سب سے زیادہ غربت پائی جاتی ہے جو کہ 45% ہے. اگر ہم تعلیم کی بات کریں تو 2,28,00,000 بچے 15 سے 16 سال کی عمر میں اسکول نہیں جا رہے ہیں. سندھ کا ایک علاقہ تھر جسے انگریزی میں گریٹ انڈین ڈیزرٹ بھی کہا جاتا ہے، وہاں کے لوگوں کی زندگی بہت مشکل سے گزرتی ہے، اور جب بھی بھاری بارش آتی ہے تو وہاں کے کچے گھر برباد ہو جاتے ہیں. اس کے ساتھ ہی اور بھی بہت سے ایسے علاقے ہیں جہاں پہ بارشیں بہت سے لوگوں کو بے گھر کر دیتی ہیں. میرا نام لجپت ہے. میں تھر کے غریب گھران سے تعلق رکھتا ہوں. جب میں 13-14 سال کی عمر کا تھا تب میں گاؤں کی بکریاں چارتا تھا. جب میری امی کو ہیپاٹائٹس سی اور ابو کو آنکھوں کا مسئلہ ہوا تو میں کچھ پیسے کمانے کے لیے کراچی آیا. تب میری تنخواہ 4,000 تھی. اب میری تنخواہ تقریباً 15,000 ہے. نہیں میں آج تک اپنی امی کا علاج کروا سکا ہوں اور نہیں ابو کا علاج کروا سکتا ہوں. تھرک میں بہت مسئلے ہیں. نہیں بجلی ہے، نہیں پانی ہے، نہیں روڈ ہے. وہاں لوگ گندا پانی پیتے ہیں، بارش کا پانی پیتے ہیں. بارش کی وجہ سے کچے گھر بھی ٹوٹ جاتے ہیں اور دنوں دن مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے. غریبوں کا پتہ نہیں کیا ہوگا. اللہ ہی رحم کرے. غربت. کیا ہم سب مل کر پاکستان کی غربت ختم نہیں کر سکتے؟
کیا ہم سب مل کر پاکستان کے غریب عوام کی زندگی بہتر نہیں بنا سکتے؟ اگر ہم چاہیں تو پاکستان کی ساری عوام مل کر تھر کے زیادہ تر مسائل حل کر سکتے ہیں. And the decision is yours. But remember, نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتے ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساقی.